सोशल मीडिया पर दनानीर मुबीन के लिबास पर तनकीद, अदाकारा ने वजाहत कर दी। अदाकारा दनानीर मुबीन अपने लिबास की वजह से तनकीद की जद में आ गई हैं। लंदन के इलाके नोटिंग हिल में ली गई तस्वीर ने सोशल मीडिया पर तूफान खड़ा कर दिया। तफसीलात के मुताबिक दनानीर मुबीन ने मगरबी अंदाज का लिबास जिब्तन किया, जिसमें मिनी स्कर्ट और ब्लेजर शामिल था, जबकि उन्होंने फ्लैश लाइन्ड टाइट्स भी पहन रखी थी। ताहम तस्वीर वायरल होने के बाद कुछ सारिफीन ने दावा किया कि अदाकारा ने जिल्द नुमा या सी थ्रू लिबास पहना हुआ है, जिस पर शदीद तनकीद शुरू हो गई। तनकीद बढ़ने पर दनानीर मुबीन ने वजाहत देते हुए कहा कि वो मुकम्मल तौर पर कवर थी और जो टाइट्स उन्होंने पहन रखी थी वो मोटी फ्लैश लाइन्ड स्टॉकिंग्स थी, जो सिर्फ जिल्द जैसा तासुर देती हैं। उन्होंने वाज़ेह किया कि उनका लिबास हरगिज नामुनासिब या शफाफ नहीं था। इसके बावजूद सोशल मीडिया पर रद्द अमल का सिलसिला जारी है, जहाँ कुछ सारिफीन तनकीद कर रहे हैं जबकि कुछ उनका दिफा भी कर रहे हैं। याद रहे कि दनानीर मुबीन पारी हो रही है, वीडियो से शोहरत में आई और अब ड्रामों के बाद फिल्मी दुनिया में भी कदम रखने जा रही हैं। कराची के शहरियों के लिए एक और महंगाई का खदशा सामने आ गया है, जहां डेयरी फार्मर्स ने दूध की सरकारी कीमत में बड़ा इजाफा मांग लिया। अगर ये मुतालिबा मंजूर हो गया तो आवाम के लिए रोजमर्रा अखराजात मजीद बढ़ सकते हैं। तफसीलात के मुताबिक डेयरी फार्मर्स एसोसिएशन ने कमिश्नर कराची को खत लिख कर दूध की कीमत में 100 रुपए फी लीटर इजाफे का मुतालिबा कर दिया है। फार्मर्स का मौक़िफ़ है कि चारे, बिजली, पेट्रोल और दीगर अखराजात में बेपनाह इजाफा हो चुका है, जिसके बाइस मौजूदा कीमत पर कारोबार जारी रखना मुमकिन नहीं रहा। डेयरी रहनुमा शाकिर गुज्जर का कहना है चारे और अंडे की कीमतों में 75% तक इजाफा हो चुका है, जबकि पैदावारी लागत मुसलसल बढ़ रही है। उनके मुताबिक अगर कीमत ना बढ़ाई गई तो दूध की सप्लाई मुतासिर होने का खदशा है। दूसरी जानिब हुकाम का कहना है मामले पर जल्द मुशावरत की जाएगी और तमाम फरीकैन को एतमाद में लेकर फैसला किया जाएगा। मुबश्शिर कदीर अब्बासी के मुताबिक वर्किंग कैपिटल खत्म होने से सूरत हाल मजीद संगीन हो सकती है। वाज़ेह रहे कि अगर दूध की कीमत में ये इजाफा मंजूर हो जाता है तो इसका बराह रास्त असर आम शहरी के बजट पर पड़ेगा, जो पहले ही महंगाई के बोझ तले दबे हुए हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी छत पर लगे सोलर पैनल्स 25 या 30 साल बाद कहां जाएंगे? दुनिया भर में सस्ती और मुतबादिल तवानाई के लिए सोलर पैनल्स का इस्तेमाल तेजी से बढ़ रहा है, मगर उनके मुस्तकबिल पर सवालात भी सामने आ रहे हैं। माहिरीन के मुताबिक एक सोलर पैनल की औसत उम्र 25 से 30 साल होती है, जिसके बाद वो नाकारा हो जाता है। इन पैनल्स में सिलिकॉन, चांदी, तांबा और एल्यूमिनियम जैसी कीमती धातें शामिल होती हैं, जिन्हें दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है। ताहम हैरानकुन तौर पर अमेरिका में तकरीबन 90% पुराने सोलर पैनल्स कचरे में चले जाते हैं, जबकि सिर्फ 10% रिसाइकिल होते हैं। इसके बरक्स यूरोप में कवानीन के तहत 80% पैनल्स को रिसाइकिल करना लाजमी है। रिसाइकलिंग में सबसे बड़ी रुकावट उसकी लागत है, क्योंकि कई मुमालिक में पुराने पैनल्स को फेंकना सस्ता और रिसाइकिल करना महंगा पड़ता है। माहिरीन का कहना है मुनासिब टेक्नोलॉजी और पॉलिसीज के जरिए 80 से 90% मवाद दोबारा हासिल किया जा सकता है। अगर बर वक्त इकदाम ना किए तो मुस्तकबिल में सोलर वेस्ट एक बड़ा माहौलियाती चैलेंज बन सकता है। क्या कराची की जेलें वाकई महफूज हैं? एक बार फिर सिक्योरिटी पर संगीन सवालात उठ गए, जहां सहाफी वली बाबर कत्ल केस से मुंसलिक मुलजिम नवीद उर्फ पोल का पुरस्रार तौर पर मलीर जेल से गायब हो गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट मलीर जेल में एक तकरीब के बाद जब कैदियों की गिनती की गई तो एक कैदी कम निकला, जिसके बाद जेल इंतजामिया में खलबली मच गई। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक लापता होने वाला कैदी नवीद पोल का कत्ल और अगवा जैसे संगीन जराइम में मुलव्विस था और इसे चंद रोज कबल ही पुलिस ने गिरफ्तार किया था। मुलजिम की निशानदही पर एक मुकवी की लाश भी बरामद हुई है। पुलिस जराये का कहना है कि कैदी की तलाश के लिए जेल में गुज़िश्ता कई घंटों से सर्च ऑपरेशन जारी है, ताहम ताहाल कोई सुराग नहीं मिल सका। हैरानकुन बात यह है कि गुज़िश्ता साल भी इसी जेल से 225 कैदी फरार हुए थे, जिसके बाद सिक्योरिटी मजीद सख्त करने और जदीद CCTV कैमरे नस्ब करने के दावे किए गए थे। जराये के मुताबिक नवीद पोल का माजी में सहाफी वली बाबर कत्ल केस में भी गिरफ्तार हुआ था, ताहम बादज़ां अदम शवाहिद पर बरी हो गया था। ये वाकया जेल सिक्योरिटी निजाम पर एक बड़ा सवालिया निशान बन चुका है। क्या ATM की एक छोटी सी खराबी आपको अदालत तक ले जा सकती है? एक शहरी ने ऐसा कर दिखाया और अब बैंक को उसकी कीमत भी चुकाना पड़ेगी। कंज्यूमर प्रोटेक्शन कोर्ट ने ATM की खराबी पर शहरी की दरख्वास्त मंजूर करते हुए एक निजी बैंक पर 15,000 रुपए जुर्माना आयद कर दिया। अदालत ने करार दिया कि सारिफ को ज़हनी अजियत और वक्त के ज़िया का सामना करना पड़ा, जिसकी तलाफी जरूरी है। दरख्वास्त गुजार के मुताबिक 2019 में जब वो ATM से रकम निकालने गया तो मशीन ने न सिर्फ रकम जारी नहीं की बल्कि उसका कार्ड भी जब्त
ضبط کر لیا۔ کارڈ واپس نہ ملنے کی وجہ سے اسے شدید شرمندگی اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ عدالت نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ اگرچہ بینک کی جانب سے رقم اور سروس چارجز واپس کر دیے گئے تھے، تاہم اے ٹی ایم کی خرابی اور کارڈ ضبط ہونا سروس میں واضح کمی ہے۔ بینک کی جانب سے دائرۂ اختیار پر اٹھائے گئے اعتراضات بھی عدالت نے مسترد کر دیے اور حکم دیا کہ متاثرہ شہری کو 15,000 روپے بطور ہرجانہ ادا کیے جائیں۔ یہ فیصلہ صارفین کے حقوق کے تحفظ کے لیے ایک اہم مثال قرار دیا جا رہا ہے۔ گرمی شدید ہے، پارا ہائی ہے، پسینے اور تپش سے لوگوں کے موڈ بھی خراب ہے، مگر محکمہ موسمیات نے خوشخبری سناتی ہے، جلد ہی بادل برسیں گے اور گرمی کا زور ٹوٹ جائے گا۔ محکمہ موسمیات نے 11 مئی سے 13 مئی کے دوران صوبے کے مختلف اضلاع میں خطرناک موسم کا الرٹ جاری کر دیا ہے۔ لاہور، گجرانوالہ، سیالکوٹ، قصور، شیخوپورہ اور ناروال سمیت گرد و نواح کے علاقوں میں طوفانی ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس دوران سپر سیل یعنی ایک طاقتور بادلوں کا نظام بننے کی توقع ہے، جس کا مطلب ہے کہ موسم اپنی پوری شدت دکھا سکتا ہے۔ آندھی اور جھکڑ سے کمزور عمارتوں اور بجلی کے کھمبوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ بعض علاقوں میں اولے پڑنے کا بھی امکان ہے۔ بادلوں کی گرج کے دوران بجلی گرنے کے واقعات سے بچنے کی ہدایت کی گئی ہے، لہٰذا ان 3 دنوں میں گھروں سے باہر نکلتے ہوئے احتیاط برتیں، گاڑی چلاتے وقت سست رفتاری اختیار کریں اور درختوں یا بجلی کی تنصیبات کے نیچے کھڑے ہونے سے گریز کریں۔ اپنی اور اپنے پیاروں کی حفاظت کو یقینی بنائیں۔ حکومت کو چاہیے پیسہ، اب وہ پیسہ نکلے گا عوام سے، مگر کیسے؟ سندھ حکومت نے یہ حل بھی نکال لیا۔ اب آپ سڑک پر ہیں، گھر پر ہیں یا پھر آفس میں بیٹھے اپنے باس کی باتیں سن رہے ہیں، آپ نے اپنی بائک جہاں بھی کھڑی کی ہے اس کا چالان ہوگا۔ سندھ حکومت ایک نئی پالیسی لے کر آئی ہے۔ کراچی میں پارکنگ میں کھڑی موٹر سائیکلوں کی تصاویر بنا کر ای چالان کیا جانے لگا ہے۔ کراچی میں کڑی دھوپ میں ٹریفک پولیس اہلکار فیکٹری کی پارکنگ میں کھڑی موٹر سائیکلوں کی تصاویر کھینچ کر ای چالان جاری کرنے لگے۔ فیکٹری ملازم نے ٹریفک پولیس اہلکاروں کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کر دی۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد ٹریفک پولیس حکام نے موقف دیا کہ صرف ان موٹر سائیکلوں کے ای چالان جاری کیے جا رہے ہیں جن کی نمبر پلیٹ ٹوٹی ہوئی یا ادھوری ہے۔ موٹر سائیکلوں کی تصاویر صرف تصدیق اور آگاہی مہم کے لیے لی جا رہی ہیں۔ پولیس حکام کے مطابق متعلقہ کمپنیوں اور ملازمین کو پہلے ہی اصل اور واضح نمبر پلیٹ لگانے کی ہدایات کی تھیں، جبکہ وائرل ویڈیو چند روز پرانی ہے۔ ٹریفک حکام نے شہریوں کو ہدایت کی ہے کہ سرکاری منظور شدہ واضح نمبر پلیٹ استعمال کریں۔ ایران کی جانب سے منہ کی کھانے کے بعد ٹرمپ کا بڑا بیان آ گیا۔ امریکی صدر کے مطابق ایران کے خلاف پروجیکٹ فریڈم پاکستان کے کہنے پر روکا۔ امریکی صدر کے مطابق ایران کے خلاف پروجیکٹ فریڈم پاکستان کے کہنے پر روکا۔ ٹرمپ جب بھی پھنستے ہیں یا ان کو فیس سیونگ چاہیے ہوتی ہے تو وہ پاکستان کا نام لے کر جان چھڑا دیتے ہیں۔ امریکی سیاست کے کھلاڑی ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر اپنے بیان سے ہلچل مچا دی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے انکشاف کیا کہ انہوں نے اپنے پاکستانی دوستوں کی درخواست پر پروجیکٹ فریڈم کو فی الحال روک دیا ہے۔ ٹرمپ کے مطابق یہ فیصلہ انہوں نے پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے کہنے پر کیا۔ ٹرمپ کا انداز ہمیشہ کی طرح جارحانہ رہا۔ انہوں نے واضح کیا کہ یہ روک تھام مستقل نہیں ہے۔ اگر ایران نے اپنے وعدے پورے نہ کیے اور درست سمت میں قدم نہ اٹھایا تو یہ منصوبہ دوبارہ شروع کر دیا جائے گا، لیکن اس بار یہ پہلے سے زیادہ خطرناک یعنی پروجیکٹ فریڈم پلس ہوگا۔ ایران کے حوالے سے بات کرتے ہوئے ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ اس کی فوجی طاقت تقریباً ختم ہو چکی ہے۔ تاہم انہوں نے یہ بھی کہا کہ فی الحال معاملات مثبت انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ ایران مستقبل میں کیا طرز عمل اختیار کرتا ہے۔ ٹرمپ نے دھمکی آمیز لہجے میں کہا کہ ضرورت پڑنے پر مزید سخت اقدامات سے بھی گریز نہیں کیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عالمی سیاست کا یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ بالی ووڈ کی متعدد فلموں میں دلچسپ کردار ادا کرنے والے شکتی کپور اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ سوشل میڈیا پر افواہیں زور پکڑ گئیں۔ حقیقت کیا ہے؟ آئیے جانتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر جیسے ہی بالی ووڈ اداکار شکتی کپور کے انتقال کی جھوٹی خبریں وائرل ہوئیں تو شکتی کپور کو خود ویڈیو بنا کر اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دینا پڑا۔
बॉलीवुड के क्राइम मास्टर गोगो ने अपनी मौत की झूठी खबरों पर ऐसा डायलॉग मारा है कि अफवाहें फैलाने वालों की बोलती बंद हो गई है। पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर यह खबर गर्दिश कर रही थी कि 73 साल अदाकार इस दुनिया में नहीं रहे, जिसने मद्दाहों को शदीद परेशान कर दिया था। ताहम शक्ति कपूर ने सूरत हाल पर खामोश रहने के बजाय इंस्टाग्राम पर एक वीडियो पैगाम जारी किया, जिसमें वो जामनी रंग की शर्ट पहने निहायत हशाश बशाश और पुरसुकून नजर आ रही हैं। उन्होंने मुस्कुराते हुए मद्दाहों को यकीन दिलाया कि वो बिल्कुल खैरियत से सेहतमंद और खुश हैं। उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा, मेरी मौत की खबरें महज बकवास हैं, मैं जिंदा हूं और आपके सामने हूं। शक्ति कपूर सिर्फ तरदीद पर ही नहीं रुके, बल्कि वो उन झूठी खबरों से काफी बरहम भी नजर आए। उन्होंने ऐलान किया है कि वो इस मामले को हल्का नहीं लेंगे और ऐसी शर्मनाक अफवाहें फैलाने वालों के खिलाफ साइबर क्राइम के तहत कानूनी कार्रवाई करेंगे। उन्होंने मद्दाहों से अपील की कि वो ऐसी बेबुनियाद बातों पर कान न धरें। सच तो यह है कि शक्ति कपूर आज भी अपने मखसूस अंदाज में फिट और सुपर हिट है।